हम आपको एक वीडियो दिखाना चाहते हैं जो ताफ्तान बॉर्डर से मौसूल हुई है, जहां पे क्वारंटीन सेंटर जो है वो बनाया गया है। प्रोड्यूसर अगर आप दिखा सकते हैं वो वीडियो जिसपे जो बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है, आप ये देख सकते हैं कि ये क्वारंटीन सेंटर कम और एक खैमा बस्ती ज़्यादा नज़र आ रही है। और क्वारंटीन का मतलब ही ये है कि आप उनको जो है वो किसी हिफाजती जो है वो हिसार में रखें। यहाँ पे जो हालात लग रहे हैं, ये जिस तरह के कैंप्स हैं, उससे लग रहा है कि खुदा न खास्ता अगर ये वायरस नहीं भी होता, जिस तरह क्वारंटीन के लिए उनको रखा गया है, तो जिस किस्म की जो मौसम है, जिस तरह शिद्दत है मौसम की, वहाँ कोई और बीमारी ज़रूर लाहक हो सकती है। निमोनिया जो है वो हो सकता है, सर्दी इतनी ज़्यादा है। और ये क्वारंटीन जो बेसिक एक रीज़न था उनको अलग रखने के लिए, बाकी पॉपुलेशन से अलग रख रहे हैं, उसका मकसद यहाँ पे कहीं गुम होता हुआ नज़र आ रहा है। जिन साहब ने ये वीडियो भेजी, उन्होंने बाकायदा कहा कि जी हमें अपनी फैमिलीज़ के साथ इसमें रखा जा रहा है। तो क्वारंटीन में अगर आप रख रहे हैं और क्योंकि इतना क्लोज कांटेक्ट है, आपको पता है, कहा जा रहा है कि जी 1 मीटर के फासले से जो है वो एक दूसरे के सामने जो है वो रहना चाहिए। ये जिस तरह टेंट्स का जो साइज़ है इसमें, वो तो बहुत इम्पॉसिबल है। मीर साहब, अगर आपसे शुरू करूँ, अब ठीक है, एक गैर मामूली सूरत हाल है और पाकिस्तान वी कांट कंपेयर टू यूरोप, या हम कोई इस तरह चीन से भी कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन जो वीडियो शायद आपने भी देखी, बाकायदा जो ये क्वारंटीन सेंटर्स हैं, खैर टेंट्स हैं, ये खैमा बस्ती ज़्यादा लग रही है, वो उड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। और प्लीज़ सब साथ साथ चलाते जाइए, वो उड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उससे कोई जो क्वारंटीन का जो पूरा एक मकसद है वो तो कहीं फौत होता हुआ नज़र आ रहा है। क्या कहेंगे इस पर? सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, वी डोंट बिलीव इन प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। जब ये आउटब्रेक हुआ था, वी वर डोसाइल, वी वर लेट बैक, हमारे पास कुछ नहीं होगा। रेलवी साहब की तरफ भी जाती हूँ। बिल्कुल ठीक है, हुकूमत पे ये तनकीद ज़रूर हो रही है कि टू लिटिल टू लेट। ऑपोजिशन भी तनकीद कर रही है और मीडिया भी ये बात कर रहा है कि ठीक है, आप पैनिक नहीं फैलाना चाहते, लेकिन जो एहतियाती तदबीर है उनकी आप बाकायदा जो वीडियोस हैं या आप जो तरीका है वो आप नशर कर सकते हैं टेलीविज़न स्क्रीन्स पर, पूरे एडवर्टीजमेंट्स चला सकते हैं। लेकिन कमिंग बैक अगेन, ये तो एक चीज़ अपनी जगह, इस पे तो हम कह रहे हैं। लेकिन अब मसला ये है कि पैनिक का माहौल तब बनता है जैसे जब हमने आपको दिखाया, स्क्रीन्स पे दिखाया, जो ये क्वारंटीन फैसिलिटी है, जहाँ पे कल बाकायदा मुजाहरा भी हुआ, वहाँ से लोग भाग निकले, वहाँ से वो रहना नहीं चाहते थे। उनमें से भी कुछ लोग जो भाग कर आए थे, उनमें डिटेक्ट हो गया और वो भागने पर मजबूर इसलिए हुए क्योंकि वहाँ पे फैसिलिटीज नहीं है। वो यही बेचारे रो रहे थे कि अगर हमें मारेगा तो कोई और चीज हमें मार देगी, हम किस तरह यहाँ पे रहें। लेकिन हुकूमत लग रहा है कि वो सुनना नहीं चाहती, या हुकूमत ये कह रही है कि जी वो इस पे बड़े खुश हैं कि WHO ने बड़ा हमें सराह दिया, बट मोर नीड्स टू बी डन। हम हुकूमत को क्रिटिसाइज ये नहीं कर रहे कि ये इमरान खान साहब इस पे काबू पा सकते थे। मैंने तो पहले ही ये कहा है कि ना हम यूरोप हैं, ना हम चीन हैं, हमारी हालात बहुत मुख्तलिफ हैं। लेकिन आप मुझे सिर्फ एक चीज़ बताइए कि अगर लेट्स सपोज आप में मुझ में वायरस डिटेक्ट हो जाता है, हम अपने घर में बेहतर क्वारंटीन जो है वो कर सकते हैं, बजाय इसके अभी हमें टेंट में रख दिया जाए, वहाँ पे हवाएं उड़ रही हैं और जो खैमा बस्ती है वो लगता है कि किसी वक्त भी हमारे सर के ऊपर से वो टेंट भी जो है वो चला जाएगा। तो इससे तो बेहतर है हम घर में जो है वो अपने मौजूद हों। इससे तो हम से नहीं तो किसी और चीज़ से मर जाएंगे। फिर जाहिर है लोग वहाँ से भागने पे मजबूर होंगे और भाग के गए भी हैं। दूसरे सूबे में जहाँ जाते हैं वहाँ पता चलता है जी इनको है, और वो आगे फैलने का उसका जो है वो चांस बढ़ जाता है। हम तो ये कह रहे हैं कि एहतियात करें और फैसिलिटीज अगर बेहतर नहीं दे सकते तो कम से कम घर में मुंतकिल कर दें। आप इससे मुत्तफिक हैं लगारी साहब? आप कहते हैं हुकूमत इज डूइंग द बेस्ट इट कैन डू। आज मेरे मोहतरम काबिल एहतराम दोस्त और मेहरबान जनाब मुजाहिद बरेलवी साहब बहुत हलीमुत्तबा हो रहे हैं भी वैसे भी हलीमुत्तबा हैं। आज बलूचिस्तान की हुकूमत के बारे में हम हलीमुत्तबा हो रहे हैं, लेकिन इस हुकूमत ने गैर ज़िम्मेदारी की इंतहा कर दी है। लोगों को ऐसी जगह पर रखा है, उसका नतीजा क्या हुआ? वहाँ से लोग आए सखर से 40 लोगों को कराची लाया गया, यहाँ पर टेस्ट लिया गया, 17 लोगों में वायरस निकला है। इतने करीब इंटरेक्शन है कि मुझे खदशा ये है कि जो लोग वहाँ होंगे वो चलते फिरते वायरसेस होंगे, उनके साथ तो जुल्म हो रहा है। जिस तरह के हालात में उन्हें रखा गया है, उनको बीमारी में बांधने के लिए रखा हुआ है। इन लोगों को तो जाहिर है उन्होंने
جو آپ نے بتایا ہے کہ کم سے کم 3 فٹ کا یا 1 میٹر کا فاصلہ ہونا چاہیے، ان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ اس فاصلے پر رکھ سکیں. وہاں جو بیڈ لگائے گئے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، 1 فٹ کا فاصلہ بھی نہیں آتا ہے وہاں پر لوگوں کا. اور جو خیمہ بستی کی طرح بنے وہ اور تباہ کن حال ہے. حکومت کا پول کھل گیا ہے اور اس حکومت نے بڑا اوور سمارٹ ہو کر کہا تھا کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. نہ لوگوں کو کھانا دیا گیا، نہ پینے کو پانی دیا گیا. لوگوں کے پاس کوئی سہولت نہیں تھی، سردی کے لیے کوئی کمبل نہیں تھے. لوگ انتہائی برے حالات میں رہے، بہت ہی برے حالات میں. آپ کہہ نہیں سکتے کہ وہاں پر ٹمپریچر کیا چل رہا ہے بلوچستان کے اندر. اس مارچ کے مہینے میں جن حالات میں ان کو رکھا گیا ہے، ایسا تو لگتا ہے کہ ایک پلاننگ سے مارنے کے لیے رکھا ہے. اور حکومت کا ٹوٹل فیلور ہوا ہے. یہ مہربانی ہے جناب بریلوی صاحب کی کہ انہوں نے ان کی اس پر کہا کہ تنقید نہیں کرنا چاہیے. آپ تنقید نہیں کرتے ہیں کہ جی اگر وہ اس کو پورا نہیں آ رہے ہیں، لیکن جو آپ اقدامات کر رہے ہیں اتنی نیم دلی سے، اتنی بے دلی سے اور اپنے گلے سے مصیبت ٹالنے کے لیے آپ کر رہے ہیں. آپ نہیں کر سکتے تھے کہ وہاں لوگوں کے لیے کھانے پینے کا بندوبست ہوتا؟ یعنی جو گھروں سے نکلے ہوئے ہیں اور ایران سے آ رہے ہیں اور جو ایسے ملکوں سے آ رہے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں کہ ایران سے آنے والی فلائٹس یا بسیں یا دنیا بھر میں، ابھی میں سن رہا تھا سنگاپور کے وزیر اعظم کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں خصوصی طور پر یہ انتظام ہے کہ ایران سے اور جنوبی کوریا سے جو آئے ہم اس کو اچھی طرح سے دیکھتے ہیں اور الگ کر کے رکھتے ہیں اس کو، تاکہ یہ صورتحال. انہوں نے 14 دنوں کے بعد تو سارے لوگوں کو بیمار کر کے بھیجنا ہے. اگر 14 روز تک وہ لوگ اس طرح رہتے ہیں، اسی کرنٹائن میں رہتے ہیں، تو پھر آپ سمجھیں کہ سارے مبتلا ہو گئے. ٹھیک. اچھا میر صاحب، آپ کی طرف آتی ہوں. اب جس طرح بات کی جا رہی ہے کہ آپ نے بھی کہا کہ حکومت کو مزید اس پہ اور کام کرنا چاہیے، اور ظاہر ہے ہم ایک امیر ملک تو نہیں ہے، ہمارے بہت زیادہ چیلنجز ہیں، لیکن اس میں آبویسلی آپ نے کچھ تو مختص کرنا ہے، کچھ تو آپ کی جو ہے وہ آپ نے ہیلتھ پہ لگانا ہے، کچھ اسے احتیاط کے لیے لگانا ہے. تو کچھ دن پہلے ظفر مرزا صاحب نے ایک سمری موو کی تھی. انہوں نے کہا جی جو پیپرا رولز ہیں ان کو اگر سرکموینٹ کرتے ہوئے ہم 670 ملین روپیز جو ہیں وہ مختص کر دیں تو کچھ ہم اقامات جو ہے وہ لے سکتے ہیں. اب اس پہ کیبنٹ میں جو ہے وہ اس کو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر دیا گیا کہ نہیں جی صوبے بھی اس میں پول کریں. اور اب خبریں آ رہی ہیں کہ جو فائنانس سیکٹری ہیں انہوں نے باقاعدہ بتایا ہے کہ آپ کا پی ایس ڈی پی کا جو 14% ہے وہ یوٹیلائز ہی نہیں ہو رہا. تو کیا بہتر نہیں تھا کہ اس کی ایلوکیشن وہاں پہ جو ہے وہ کر دی جاتی، بجائے اس کے کہ صوبوں اور وفاق کا مسئلہ ہم اس کو بنا دیتے ہیں، کچھ چیزیں ہم ذرا بہتری کی طرف لے جاتے ہیں، اس ڈیبیٹ میں نہ پڑتے؟ دیکھیں یہی جو بات یہ پرائم منسٹر ہمارے کرتے ہیں ایز آف ڈوئنگ بزنس، وہ ایز آف ورکنگ ان دی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹس بھی ہونا چاہیے نا. تو وہ ایلوکیشن کس پہ جاتا ہے؟ وہ لگتا ہی نہیں ہے. آپ کا ریڈ ٹیپ اتنا ہے کہ آپ کا کام ہوتا نہیں ہے. جب آپ پہ ڈیزاسٹر آتا ہے، ارتھکویک آ گیا، آپ lastminute.com ہے، فلڈز آ گئے lastminute.com ہے، آپ پریپیئرڈ ہی نہیں ہیں. سول ڈیفینس جو کہ اس ملک کا بہت بڑا ایک اثاثہ تھا in the 50s and the 60s، آج it is totally non-existent because ہم نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ پہ تو وہ کام ہی نہیں کیا. اب آپ نے دیکھیں کراچی کے اندر سویابین کا جو یہ ہو گیا تھا ڈیزاسٹر، ہیلتھ اینڈ سیفٹی ڈزنٹ میٹر ٹو اس ان دس کنٹری. جب کوئی ہوگا بلڈنگز آپ دیکھ لو، تو یہ دیز آر آل ڈیزاسٹرز. اب اس ڈیزاسٹر کے ساتھ آپ کا کولرا کا آپ نے کیا پرماننٹ علاج کیا ہے؟ یا لیاری دریا جاتا ہے کراچی میں، آپ کو پتہ ہے کہ کتنی ڈیزیزز وہاں پھر رہی ہیں. آل یو نیڈ از ون ایپیڈیمک اینڈ دیٹس دا وے اینڈ اٹ جسٹ پینڈوراز باکس کھل جاتا ہے. ہمیں ڈیزاسٹر کو پہلے مینیج کرنا ہے. یہ جو بات آتی ہے نا جی پریونشن از بیٹر دین کیور، دیٹ از دا لائن وی نیڈ ٹو ٹیک ایز what the Prime Minister is saying. So what we need to do is think ahead. ہماری لانگ ٹرم تھنکنگ نہیں ہے ہماری، بیکاز آپ کا انفراسٹرکچر ایسا ہے. آپ وہاں جا کے اپنے فنڈز، آپ وہاں مریا فنڈز لگاتے ہو جہاں آپ کو پتا ہے کہ آپ کو امیڈیٹلی ووٹ مل جائے گا. یو ڈونٹ تھنک ان دا لانگر رن، ان دا وائڈر سرکمسپیکٹ. ٹھیک. ڈاکٹر نوشید حامد صاحبہ پارلیمانی سیکرٹری فار ہیلتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ نوشید صاحبہ، آپ نے وقت نکالا. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ ہم بالکل نہ بلیم گیم میں جانا چاہ رہے ہیں، نہ ہم یہ کہہ رہے ہیں، نہ اس پہ کوئی جو ہے وہ سیاست ہونی چاہیے، اگریڈ، لیکن کچھ جو ویڈیوز موصول ہو رہی ہیں جس قسم کی وہ کوارنٹین سینٹر ہے، وہ کوارنٹین سینٹر تو کم، وہ اس وقت لگتا ہے کہ وہ خیمہ بستی ہے. اور اگین وہاں پہ جو بھی احتیاطی تدابیر ہیں وہ کس طرح پریکٹس ہو رہی ہیں، اسپیشلی جب وہاں پہ ہوائیں چل رہی ہیں، وہ ٹینٹس اڑ رہے ہیں، ایک اس میں ٹینٹ میں جو ہے وہ پوری فیملیز رکھی گئی ہیں. تو یہ کس طرح جو ہے کوارنٹین اس سے کس طرح کہا جا سکتا ہے؟